अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू ई सीरीज़ प्रिपरेशन। आज हम आपको बताएंगे इंटरव्यू नंबर 28, जिसमें तलबा तलबात ने अपना इंटरव्यू का जो एक्सपीरियंस है वो हमारे साथ शेयर किया। और इस इंटरव्यू में हम एक तालिब इल्म का जो इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे गए हैं और उनके जो कुछ क्वेश्चन का आंसर उन्होंने दिया है वो आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। स्टूडेंट कमरे में दाखिल हुआ, अस्सलाम वालेकुम कहा, सब ने जवाब दिया और अपना एमफिल थीसिस और अफसानों का मसूदा अपनी कुर्सी के सामने पड़ी मेज़ पर रखा और खड़ा रहा। चेयरमैन साहब ने बैठने का कहा, शुक्रिया अदा किया और बैठ गया। चेयरमैन: हाँ जी मोहसन, इंट्रोड्यूस योर सेल्फ। तो मैंने अपने तारफ़ में बताया, ये मोहसन साहब बता रहे हैं कि मेरा नाम मोहसन अब्बास है और मेरा तल्लक ज़िला विहाड़ी के एक गांव खानपुर से है। ग्रेजुएशन मुकम्मल करने के बाद रोज़गार की तलाश में और बहन भाइयों की तलीम की खातिर मुल्तान आ गया। 3 साल मुस्लिम पब्लिक हायर सेकेंडरी स्कूल और 4 साल निशात बॉयज़ स्कूल एंड कॉलेज में तदरीसी फ़राइज़ सर अंजाम दिए। 2011 में वापस आया और गांव के एक स्कूल में बतौर वाइस प्रिंसिपल खिदमात सर अंजाम दी। 2012 में स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में बतौर एजुकेटर भर्ती हुआ और 4 साल गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल हरी चंद में गुजारे। 2016 में ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी मुल्तान से एमए उर्दू का इम्तिहान पास किया और इसी साल मेरा तबादला मेरे गांव के स्कूल गवर्नमेंट हाई स्कूल में हुआ, जहां जाने का मुझे ये फ़ायदा हुआ कि मैट्रिक के तलबा को उर्दू पढ़ाने का मौका मिला। 2019 में इंस्टीट्यूट ऑफ सदर्न पंजाब आईएसपी मुल्तान से एमफिल उर्दू का इम्तिहान पास किया। अब मैं बतौर पीएसटी गवर्नमेंट हाई स्कूल खानपुर में तदरीसी फ़राइज़ का अंजाम दे रहा हूँ। अदबी कमेटी का मेंबर भी हूँ। स्कूल में जितने भी अदबी प्रोग्राम मुनक्कद होते हैं उनकी तैयारी, बच्चों की तकारीर, मौली नगमे और क्विज़ वगैरह के अलावा नज़ामत मेरे ज़िम्मा होती है। मेरा तल्लुक़ एक अदबी घराने से है। वालिद साहब ज़िला वहड़ी के सबसे पहले नावल निगार हैं। डियर स्टूडेंट, आप भी इसी तरह अपना इंट्रोडक्शन जो है बना सकते हैं। जिस प्लेस से आपने जैसे जैसे एजुकेशन हासिल की जो भी था, तो इस तरह करके आप 1 मिनट का या 1.5 मिनट का अपना इंट्रोडक्शन बना सकते हैं। इंट्रोडक्शन में कोई चीज़ बढ़ा चढ़ा के ना पेश कीजिएगा। जो चीज़ें हकीकत पर मबनी हैं वही पेश कीजिएगा, क्योंकि आपके इंट्रोडक्शन की बेस पर ही उन्होंने क्वेश्चन निकालने होते हैं और वो आपसे चीज़ पे पूछते हैं। अगला सवाल पूछा गया कि चेयरमैन के उनका नाम क्या है। जो उन्होंने बताया कि मेरे वाला साहब ज़िला के पहले नावल निगार हैं, तो उन्होंने बताया कि मेरा जवाब था कि मरीद अब्बास खावर। तो चेयरमैन साहब ने कहा कि ओके जारी रखें। तो फिर उन्होंने बताया कि सर जी मैं अफसाने लिखता हूँ और मेरा अपना मसूदा भी साथ लाया हूँ। चेयरमैन साहब ने एक सब्जेक्ट के मुतल्लिक़ सवाल किया कि नावल क्या है। तो जवाब दिया कि नावल एक ऐसा नसरी किस्सा है जिसमें एक मुकम्मल ज़िंदगी बयान की जाती है। फिर चेयरमैन साहब ने सवाल पूछा कि नावल और अफसाने में क्या फ़र्क है। तो जवाब दिया कि नावल में एक मुकम्मल ज़िंदगी, जबकि अफसाने में ज़िंदगी का एक पहलू या वाक़या बयान किया जाता है। चेयरमैन साहब ने अगला सवाल पूछा कि नज़म और गज़ल में क्या फ़र्क है। नज़म एक मौजू होता है, जबकि गज़ल का हर शेर अलग अलग मौजू हो सकता है। चेयरमैन साहब ने सवाल पूछा कि रदीफ़ क्या है। तो हर शेर में दोहराया जाने वाला अल्फाज रदीफ़ कहलाता है। चेयरमैन साहब ने आगे पूछा कि काफ़िया क्या है। तो शेर में आने वाले हम आवाज़ अल्फाज को काफ़िया कहते हैं। चेयरमैन साहब ने पूछा मक्ता क्या है। गज़ल का आखिरी शेर जिसमें आमतौर पर शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है मक्ता कहलाता है। चेयरमैन साहब क्या कहते हैं, अगर तखल्लुस इस्तेमाल ना हो तो फिर उसे क्या कहेंगे। फिर उसे आखिरी शेर कहेंगे, मक्ता नहीं कहेंगे। थोड़ा सा टेक्निकल क्वेश्चन उन्होंने पूछा। चेयरमैन साहब ने माहिर मजमून की तरफ इशारा किया जो इनके दाएं तरफ और मेरे बाएं तरफ थे। तो माहिर मजमून ने पूछा, जी आपने अभी बताया कि आपके वालिद साहब नावल लिखते हैं, क्या आप क्या लिखते हैं। तो अब्बास साहब ने जवाब दिया कि मैं अफसाने लिखता हूँ और ये मेरा मसूदा है और ये एम फिल का थीसिस है। माहिर मजमून ने दोनों चीज़ें मुझसे ले ली। अच्छा, माहिर मजमून ने पूछा कि आपने एम फिल्स का जो इनवान रखा है वो क्या है और क्यों रखा है। तो जवाब में दिया कि जैसे पहले मैंने बताया कि मुझे नसर में दिलचस्पी है, तो इस वजह से थीसिस का अनवान ज़िला बिहाड़ी में उर्दू नसरी और साफ़ का जायज़ा रखा। माहिर मजमून ने, अच्छा आपने अपने थीसिस में कौन से अफसानवी और गैर अफसानी अदब को शामिल किया।
تو جواب دیا سر وہاڑی میں افسانوی ادب میں صرف ناول اور افسانے پر کام ہوا ہے، ماہر مضمون اور ڈرامہ۔ تو جواب دیا اسٹوڈنٹ نے کہ وہاڑی میں ڈرامے پر کام نہیں ہوا، اور غیر افسانوی ادب وہاڑی میں غیر افسانوی انشائی اور سفر نامے پر کام ہوا، تو اس کا جواب یہاں نہیں لکھا ہوا۔ معذرت، ماہر مضمون انشائیہ پر کس نے کام کیا ہے؟ جمیل احمد عدیل صاحب نے اور عبدالغفار پاشا صاحب نے۔ اچھا، ان دونوں کا کوئی بڑا ناول کا نام پڑھا ہوا آپ نے؟ نہیں سر، بڑا ناول میں تو مکمل نہیں پڑھا، البتہ عمرہ جانو ادا کچھ پڑھا ہے، شاید تلفظ کی غلطی کر گیا تھا یہاں پہ۔ ماہر مضمون نے کہا کیا کہا؟ تو پھر بتایا یہاں پہ کہ امرو جان ادا۔ ماہر مضمون نے امرو جان ادا نہیں، امراؤ جان ادا۔ چیئرمین صاحب زور زور سے ہنسنے لگے مگر پریشان نہ ہوا۔ اس کی لفظ کی ادائیگی جو ہے یہ آپ اس کو دیکھ لیجئے گا، ماہر مضمون سے اس کے بارے میں رائے لے لیجئے گا کہ اس کو کیسے پڑھنا ہے۔ ماہر مضمون اچھا، کوئی ایسا افسانہ نگار جن سے آپ متاثر ہوں؟ جواب ملا کہ بورا ویلا کے جمیل احمد عدیل صاحب۔ کیونکہ ماہر مضمون انہیں جانتے نہیں تھے اس لیے سوال کیا کہ کیا انہیں بڑے افسانہ نگاروں میں شامل کیا جا سکتا ہے؟ تو میں نے کچھ دیر سوچا، پھر جواب دیا جی سر۔ میں نے اچھا، ان کے علاوہ کوئی اور افسانہ نگار پسند ہو؟ تو اسٹوڈنٹ نے جواب دیا کہ سر احمد ندیم قاسمی صاحب جو ہے وہ پسند ہے، ان کا افسانہ سناٹا پڑھا ہے یا رئیس خانہ؟ تو جواب دیا نہیں سر، نہیں پڑھا، ان کا پہلا افسانہ مجموعہ چوپال پڑھا ہے۔ ماہر مضمون کون کون سے افسانے شامل ہیں؟ تو بتایا جواب انتقام، بے گناہ، دیہاتی ڈاکٹر۔ کوشچن نمبر 54 جو ہے وہ یاد نہیں ہے۔ 55 میں ماہر مضمون نے دیہاتی لڑکا تو شامل نہیں ہے اس میں، دوسرے مضمون کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا سر جی کیا آپ نے یہ افسانہ پڑھا ہے؟ دوسرے ماہر مضمون کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا جی سر کیا آپ نے یہ افسانہ پڑھا ہے؟ میرا جواب جی سر یہ افسانہ شامل ہے، میں آپ کو اس کی کہانی سنا لیتا ہوں۔ تو ماہر مضمون نے پوچھا جی سنائیں۔ میں نے سنانا شروع کیا تو اوکے ٹھیک ہے۔ اچھا، ماہر مضمون ان کی افسانہ نگاری کیسی ہے؟ جو ہمیں ان کے افسانے پنجاب کی دیہاتی زندگی کا عکاسی کرتے ہیں۔ تو کہا ماہر مضمون کی کس تحریک سے وابستہ رہے؟ تو بتایا کہ وہ ترقی پسند تحریک سے وابستہ رہے۔ یہ کہ کون ہے وہ؟ احمد ندیم قاسمی کے بارے میں بات کر رہے ہیں، لیکن بعد میں اس تحریک سے الگ ہو گئے۔ آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو اس کے جواب میں طالب علم نے جواب دیا جی سر کچھ مضامین میں نے پڑھا ہے۔ ماہر مضمون نے پوچھا احمد ندیم قاسمی صاحب جو ہیں وہ کس پرچے سے منسلک رہے؟ تو جواب تھا وہ پھول، ادب، لطیف فنون سے وابستہ رہے۔ ماہر مضمون نے پوچھا وہ شاعری بھی کرتے ہیں، ان کے شاعری مجموعے کے نام بتائیں۔ تو جواب میں دوام، محیط، ایک اور بھی بتایا، ان تینوں میں سے انہیں آدم جی ایوارڈ بھی ملا ہے۔ اچھا، چیئرمین کی طرف دیکھتے ہوئے ماہر مضمون بولے لگتا ہے میں نے کچھ زیادہ سوال کر لیے ہیں۔ دوسرے ماہر مضمون سے کہا جی سر آپ پوچھیں۔ ماہر مضمون دوسرے نے پوچھا احمد ندیم کے کون کون سے افسانے ایم اے کے سلیبس میں شامل ہیں؟ تو میں نے معذرت کی۔ ماہر مضمون دوسرے والے میں نے، پہلے والے نے کویسچن پوچھ لیا، دوسرے جو سبجیکٹ اسپیشلسٹ تھے انہوں نے پوچھا کہ زاد راہ ایک اور مجموعہ کس نے لکھا؟ تو ایک بار پھر معذرت کی۔ اسی طرح چیئرمین صاحب بولے آپ کو شاعری کا بھی شوق ہے؟ جواب میں جی سر میں شاعری بھی لکھتا ہوں لیکن زیادہ مزاح لکھتا ہوں۔ 3 مزاح نگاروں کے نام بتائیں۔ تو مشتاق احمد یوسفی، پطرس بخاری اور دلاور فغار۔ ضمیر احمد جعفری۔ چیئرمین اور شفیق الرحمان صاحب جواب جی سر لیکن ان کو زیادہ پڑھا نہیں ہے۔ تو جواب آیا، چیئرمین صاحب نے کہا اوکے آپ جا سکتے ہیں۔ میں نے شکریہ ادا کی اور میز پر پڑے تھیسس اٹھانے کی اجازت ماہر مضمون سے مانگی تو انہوں نے کہا جی بالکل اٹھا لیں۔ میں نے اپنا تھیسس اور مواد اٹھایا، سکھ سانس لیا اور دروازے کی طرف جانے لگا تو چیئرمین صاحب نے کی آواز سے چونکا دیا۔ چیئرمین صاحب غبار خاطر کی کس کی تصنیف ہے؟ تو جواب دیا کہ ابو کلام آزاد کی۔ چیئرمین صاحب اوکے جائیں۔ شکریہ ادا کی اور باہر آ کر ایک بار پھر سکھ کا سانس لیا۔ یہ انٹرویو تھا مکمل۔
اب اس سے زیادہ نیکسٹ انٹرویو جو ہے، جو سوال پوچھے گئے ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اگلے انٹرویو میں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ آپ کا اور حامی ناصر رہے۔ اللہ حافظ۔